हाय खैरुको, अस्सलाम वालेकुम। आई होप आप सब ठीक होंगे। हाउ आर यू आफ्टर लॉन्ग टाइम? आई थिंक after 3 weeks. Yeah. So I post video, I think 8 मेरे ख्याल में 8 और 9 अक्टूबर को वीडियो पोस्ट किया था। एंड टुडे इज़ 29th. Yeah, I think today is 29th October. कुछ याद भी नहीं है. Yeah, today is 29 October. And I say I really don't want to post anything. बिल्कुल दिल नहीं चाह रहा था कि YouTube पे कुछ पोस्ट करूँ, TikTok पे करूँ, और Instagram पे तो सारा वक्त मैं फ़लस्तीन के ज़ुल्म के बारे में पोस्ट कर रही थी, तो Instagram ने मेरी फीड को ब्लॉक कर दिया। खैर पूरा मेरा ब्लॉक हो गया था। मेरी इंस्टाग्राम बस वो ऐसे ग्लिच करता था, जैसे मैं इंस्टाग्राम का ऐप क्लिक करती थी तो वो गायब हो जाता था। क्लिक करती थी, मैंने तो सोचा कुछ टेक्निकल कुछ होगा, लेकिन नहीं, टेक्निकल नहीं था। फिर उन्होंने मेरे इंस्टाग्राम को ब्लॉक कर दिया था कि मैं उसको ओपन ना कर सकूं। फिर खैर मैंने उसको फिर री इंस्टॉल किया, और मुझे जो नाफिया बताती गई कि ऐसे करो ऐसे करो, फिर भी मैंने ये सोचा कि ये हो सकता है कि ऐसे ही कोई फॉल्ट आ गया हो इंस्टाग्राम पे या कुछ। मैंने फिर 2 दफ़ा 3 दफ़ा री इंस्टॉल किया, फिर कहीं जाके फिक्स हुआ। फिर जब फिक्स भी हुआ तो फिर भी उसमें मैं कोई भी फीड डालती थी, जैसे ही मैं स्टोरी का तो मैंने कोई ट्राई नहीं किया था। फीड मैं जैसे ही फीड यानी कि जो मेन पोस्ट डालती थी तो इंस्टाग्राम गायब हो जाता था। बस फिर वही ग्लिच शुरू हो जाता था। अगर फिर मैंने क्या किया, पूरा दिन मैं लोगों की पोस्ट देखती रही तो कुछ नहीं हुआ। जैसे ही मैं कुछ शेयर करती थी तो मेरा इंस्टाग्राम गायब हो जाता था। फिर बस फिर नाफिया ने मुझे मना कर दिया कि अब 2-3 दिन कुछ ना पोस्ट करो, ना कुछ करो, और कोई नॉर्मल सी वीडियो लगाओ। नॉर्मल वीडियो लगाने का किसको दिल कर रहा था, लेकिन मेरा टिकटॉक पे और इंस्टाग्राम पे दोनों पे यही हो रहा था। यूट्यूब मेरा दिल ही नहीं चाहा कि मैं कुछ रिकॉर्ड करूँ, बैठूँ। हालांकि मैं अपना हर गम और दुख आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ, पर इस फ़लस्तीन की वजह से मेरा कुछ दिल नहीं चाह रहा था कि मैं आप लोगों से भी कोई बात करूँ। बस वही मैंने और पापा ने जो फ़लस्तीन, वही हमारा आखिरी व्लॉग था जब हम गांव से आ रहे थे और हमने फ़लस्तीन के बारे में बातें की थी, तो बस वही था। फिर हमने कुछ बनाया ही नहीं। बस सारा दिन यही काम होता है, सारा दिन फ़ोन मेरे हाथ में, और बस पोस्ट देखती रहती हूँ, फिर रोती हूँ, फिर देखती हूँ, फिर रोती हूँ, फिर एक से पूछती हूँ, फिर दूसरी पे पूछती हूँ क्या होगा, अब क्या होगा, अब क्या होगा। जैसे कि इंतज़ार हो ना कि अब कुछ अच्छा हो जाएगा। लेकिन 7 अक्टूबर से 29 अक्टूबर हो गया और अभी तक, आपको पता है, आप सब जानते हो, मुसलमानों को तो छोड़ो, हमारी इंडियन बहन भाई भी जो हैं, जो कि सही मानों में इंसान हैं, ह्यूमन है, वो हमारे अमेरिका के, इवन ख़ुद के जो इसराइली लोग हैं, वो भी मुसलमानों के साथ कुछ खड़े हुए हैं। सारे तो नहीं, कुछ खड़े हुए हैं। बस मेरे बस में तो इतना सा था कि मैं इंस्टाग्राम पे, टिकटॉक पे और यूट्यूब पे करती। मुझे सब ने कहा कि तुम्हारे पेज बंद हो जाएगी। मैंने कहा चलो बंद होते हैं तो इसमें हम क्या कर सकते हैं, अल्लाह से खैर मांगेंगे। खैर बंद तो नहीं हुए, लेकिन इंस्टाग्राम के साथ ये हो गया। और टिकटॉक मेरा प्रॉपर, मेरे ख्याल में प्रॉपर शेडो बैन है, क्योंकि फॉलोवर्स भी कम हो गए हैं काफ़ी हद तक। और मेरे पोस्ट जो कि एक दिन में 10,000, 20,000, 30,000 तक पहुंच जाते थे, अब वो 200, 100 या 90 या 100 लोग देखते हैं। पर आई डोंट केयर। मैं ये तो खैर हमारे अपने मुसलमानों के साथ हो रहा है। अगर किसी नॉन बिलीवर के साथ भी ऐसा होता तो मैं उनके लिए भी दुखती, मैं उनके लिए भी खफा होती, क्योंकि हम पहले इंसान हैं, फिर मुसलमान हैं, और फिर उसके बाद पठान और ईसाई, और पठान और पंजाबी और ये और वो है। तो पहले तो हम सब ह्यूमन हैं। अभी मैं बस आप लोगों को मिस कर रही थी, तो मैंने कहा चलो जल्दी से छोटा सा व्लॉग बना दूँ।
کہ میں آپ لوگوں کو بتاؤں، کیونکہ مجھے یوٹیوب پہ تو خیر اتنے زیادہ نہیں ہے، لیکن ہمیشہ جب میں یوٹیوب سے غائب ہو جاتی ہوں کچھ دنوں کے لیے بھی، تو میرے انسٹاگرام پہ بہت زیادہ میسیج آنے شروع ہو جاتے ہیں کہ ماما یو کے جن کے پاس میرا واٹس اپ نمبر ہے وہ مجھے بار بار کہہ رہے ہیں ماما یو کے ولاگ نہیں بنا رہی ہوں، ماما یو کے ولاگ نہیں، اور بہت لوگوں نے یہ کہا ہے کہ ماما وی نو کہ آپ کیوں ولاگ نہیں بنا رہے ہو، کیونکہ آپ خفا ہو اس سارے ماحول کی وجہ سے۔ تو بہت لوگ مجھے جانتے ہیں تو انہوں نے یہی کہا ہے کہ ماما آئی ہوپ یو کے، اور آپ ہمیں پتہ ہے کہ آپ کیوں ولاگ نہیں بنا رہے، لیکن بہت لوگ انتظار بھی کر رہے ہیں میرے ولاگ کا۔ خیر میرے ولاگ پاکستان کے ولاگ لوگ پسند نہیں کرتے اتنے، لیکن میرے بچوں کے ساتھ میرے ولاگ پسند کرتے ہیں، لیکن جو پسند کرتے ہیں وہ میرے اصلی والی شیدائی ہیں، میرے اصلی والے عاشق ہیں وہ، تو وہ پھر مجھے میسیج کرتے ہیں کہ کیوں نہیں بنا رہی، تو میں نے کہا چلو ابھی میں ایک 10-15 منٹ کا کوئک ولاگ آپ کے لیے پوسٹ کر دیتی ہوں کہ میں ٹھیک ہوں، پاپا بھی ٹھیک ہے، یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، لیکن گرمی پاکستان میں زوروں سے ہے، ابھی تک گرمی کم نہیں ہوئی، بس تھوڑا سا اتنا ہے کہ اب اے سی کے بغیر بھی تھوڑا کبھی کبھی اے سی کے بغیر بھی گزارا ہو جاتا ہے۔ چیریٹی کا کام شروع ہے لگاتار، کیونکہ جب میں خفا ہوتی ہوں تو میں چیریٹی کو زیادہ زور دے دیتی ہوں، تو وہ چیریٹی کو زور دیا ہوا ہے۔ کل بھی 2-3 کنویں کھل گئے ہیں، اورفن میں کپڑے بانٹ دیے ہیں۔ اب کل منڈے کو انشاءاللہ ایگزام ہے وومن امپاورمنٹ سینٹر میں، دوسری پراپرٹی لے لی ہے ہم نے انشاءاللہ، وہ بہت بڑی ہے، تو اس میں ہم اب یہ جو بیگرز ہیں ان کو پڑھائی لکھائی بھی شروع کر رہے ہیں، تجوید قرآن شروع کر رہے ہیں، تو یہ ہے۔ باقی گھر سیٹ کرنے کو بھی دل نہیں چاہتا، حالانکہ سوچ رہی تھی کہ چلو گھر سیٹ کر لوں گی، کچھ ٹائڈی کر دوں گی، اگر نافیہ اور سمیہ ملیحہ آئے تو گھر ٹائڈی ہو، لیکن میرا کچھ دل نہیں کر رہا۔ بس کمرے تھوڑے سے سیٹ کر دیے ہیں، باقی لاؤنج وغیرہ وہ ایسے ہی ہے، فرنیچر ادھر سارا پڑا ہوا ہے، دیکھتے ہیں شاید کر دوں۔ کچن سیٹ ہے، اور سوچ رہی تھی کہ بہت زیادہ ریسیپی بناؤں گی، پاپا سے خاص فرمائش کر کے آئلینڈ بنایا، لیکن روزانہ کچھ نہ کچھ بناتی ہوں، پیٹ تو ساتھ لگا ہوا ہے۔ آج بھی میں نے بہت زبردست سے نوڈل بنائے تھے، پکوڑے بنائے تھے، میں پہلے سوچا ریسیپی شیئر کروں، پھر ان سب چیزوں کی وجہ سے میرا دل ہی نہیں چاہ رہا۔ بس سارا دن آج ہم دونوں گارڈن میں بیٹھے تھے، اور خان اپنا فون دیکھ رہا تھا اور میں اپنا، اور بس یہی ہوتا ہے۔ بس ادھر حالانکہ ایک بہت بیسٹ فرینڈ ہے، اس کی بھائی کی شادی ہے، اور مجھے ہر چیز پہ بلایا ہے، لیکن کچھ شرکت ابھی تک نہیں کی، حالانکہ وہ سارا کچھ کر رہے ہیں، ڈھولک نائٹ اور یہ بھی کر رہے ہیں، لیکن میں اب سوچ رہی ہوں کہ چلو مین شادی پہ چلی جاؤں گی۔ اور باقی ابھی تک میں نے کپڑے بھی نہیں خریدے، ہر روز خان کو کہتی ہوں ہاں شادی کے لیے کپڑے خریدنے ہیں، لیکن دل ہی نہیں کر رہا کہ شادی کے لیے کپڑے، کیونکہ جب آپ وہ سب کچھ دیکھتے ہو، قسم سے کھانا بھی کھاتے ہو نا، تو کھانا کھاتے وقت بھی آپ کو یاد آتا ہے کہ وہ بھوکے بچے پڑے ہوں گے۔ جب آپ کچھ بھی، میں انجوائمنٹ کرتی ہوں، مجھے لگتا ہے آپ سب بھی ایسے ہی ہوگے کہ آپ لوگ بھی کچھ بھی کرتے ہوں گے، تو وہ ایک گوری میری فرینڈ ہے انسٹاگرام پہ ہے، اور اس نے انگلش ہے، اور ایک اس نے خود کا دیا ہے کہ وہ کھاتی ہے تو اسے بچے یاد آتے تھے اور وہ پھینک دیتی ہے سارا کچھ۔ اسی طرح ایک انسٹاگرام پہ بہت ہی اچھی کاتک کچھ ایسے ڈانس کرتی ہے، انڈین ہے، وہ مجھے فالو کرتی تھی، میں نے بھی اس کو فالو کیا ہے، اور بہت اچھی بچی ہے، اور اس نے جو رو کے اپنا ویڈیو ڈالا ہوا ہے کہ میں نہ سو سکتی ہوں نہ میں بیٹھ سکتی ہوں، تو میں کچھ نہیں، حالانکہ وہ خود فیشن ڈیزائنر بھی ہے، تو وہ کہتی ہے کہ میرا بزنس 3 ویک سے کچھ نہیں کر رہی ہوں، بس یہی ہو رہا ہے۔ نافیہ، سمیہ، ملیحہ، ان کا بھی سب کا یہی حال ہے، تو بس اللہ تعالیٰ خیر کرے، اللہ تعالیٰ وہ کرے جس میں ہم سب کی بہتری ہو، اور اللہ تعالیٰ یہ ظلم بند کر دے، بس اللہ ہی کر سکتا ہے، باقی تو کسی میں بھی اتنی جان نہیں ہے کہ اتنے یہ جو جلاد بنے ہوئے ہیں ان کو کچھ کہہ سکے، بس اللہ تعالیٰ کرے۔ میں تھوڑے چھوٹے موٹے سے کیا پاکستان میں اسے جلوس کہتے ہیں، پروٹیسٹ کر دیتی ہوں تھوڑے چھوٹے سے اپنے اورفن چلڈرن کے ساتھ، لڑکیوں کے ساتھ، کوئی بھی ڈر کے مارے شریک نہیں ہوتا، کوئی بھی وہاں کی جو
आदमी लोग हैं कुछ, वो शरीक नहीं होते, बस मैं होती हूँ, वो बच्चे होते हैं जो ऑर्फन है, और मेरी वुमेन एम्पावरमेंट की सेंटर की लड़कियाँ होती है, वो भी बेचारी विडोज़ है, कुछ ऑर्फन है, कुछ गरीब है, वो होती हैं, और जो स्टाफ है वो होता है, जो वॉलंटियर मेंबर है वही होते हैं, वही हम गली गली में फिरते हैं और झंडे लहराते रहते हैं, हमारे साथ कभी कह के थक जाते, कोई डर के मारे हमारे साथ नहीं खड़ा होता। मेरे ख्याल में कराची वगैरह में होते हैं, KPK में तो कुछ भी नहीं हुआ जहाँ तक मुझे पता है। KPK में तो कुछ भी आवाज़ नहीं उठाते, मैं कह के थक जाती हूँ पर कोई आवाज़ नहीं उठाता। चलो अल्लाह ताला सबका खैर करे। एनीवे, मैं आप लोगों को उदास नहीं करना चाहती थी, मैं सोची थी आती हूँ तो आप लोगों को प्यारी प्यारी बातें करती हूँ, लेकिन वही आजकल बात यहाँ से शुरू होती है और वहाँ पे ख़त्म हो जाती है, और कोई बात नहीं है। बच्चे भी याद आ रहे हैं बहुत ज़्यादा, क्योंकि जब इंसान खफा होता है तो सबसे पहले माँ को उसके बच्चे याद आते हैं, वो भी हर रोज़, बस उनके साथ भी और कोई बात नहीं होती, यही बात होती है। तो बस अब लुकिंग फॉरवर्ड के चलो, बस इंसान कुछ अजीब सी चीज़ अल्लाह ने बनाई है, फिर उस माहौल का आदी हो जाता है और फिर मूव ऑन करना शुरू कर देता है। तो अब वापस अपनी ज़िंदगी में तो कमाना भी होता है और खाना भी होता है, पहनना भी होता है, और यही चीज़ें तो चलती रहती हैं, पर वी ट्राई आवर बेस्ट कि अपनी आवाज़ उठाएं, और कुछ नहीं कर सकते तो दुआ तो करें, सजदे में गिड़गिड़ा के अल्लाह से इंसाफ मांगे, और तहज्जुद इज़ द बेस्ट टाइम टू प्रे, टू आस्क अल्लाह टू हेल्प, यही हम कर सकते हैं, बाकी तो कुछ नहीं कर सकते। तो क्या, बस मैं सोच रही 10-15 मिनट का व्लॉग बनाऊंगी, ज़्यादा नहीं बनाऊंगी। हालांकि मैंने बहुत सोचती थी कि मैं इस दफ़ा तुम लोगों को इतने व्लॉग दूंगी कि तुम लोग मजबूर हो जाओगे कि पाकिस्तान के व्लॉग पसंद करोगे, पर ये देखे अल्लाह की शान, 3 वीक से ये चल रहा है। 3 वीक से मैं पानी पीऊँ मेरा मुंह खुश्क होता है। तो 3 वीक हो गए, 3 वीक से कोई तब्दीली नहीं आती। पापा खान कह रहे थे गाँव जाते हैं, मैंने कहा मेरा दिल नहीं चाहता। हालांकि सोचा था कि चलो अभी थोड़ा सा वेदर इतना ठंडा नहीं हुआ, तो मैंने कहा मरी चलेंगे, वहाँ पे थोड़ा सा आउटिंग कर लेंगे। इतने UK में धड़ाधड़ काम और ये और वो, पे यहाँ भी ज़िंदगी बिजी होती है, लेकिन नो लक। बस अभी थोड़ी सी कल हो सकता है कि मैं सारा दिन सेंटर में गुजारूं, क्योंकि सेंटर में बच्चियों के एग्ज़ाम है, तो मैंने उनको वादा किया था कि मैं आके ख़ुद तुम लोगों से एग्ज़ाम लूँगी, तो शायद मैं कल पूरा दिन सेंटर में गुजार दूँ। और पापा गाड़ी में कुछ काम करने वाला है, वो गाड़ी ठीक करेगा, और इंशाल्लाह उसके बाद शायद गाँव जाए, तो पापा के कुछ काम है वहाँ गाँव में, शायद वो कुछ करे। अब मैं तो खान पापा को कह रही थी कि तुम अकेले चले जाओ, मैं यहाँ रह जाऊँगी, लेकिन वो कहते नहीं साथ जाएंगे। मैंने कहा चलो साथ चले जाए। अभी तक कोई शॉपिंग वॉपिंग नहीं की है, शॉपिंग के लिए निकली नहीं हूँ, मेरे ख्याल में 2 महीने हो गए, हाँ जी 2 मंथ्स हो गए मैं आई हूँ पाकिस्तान में, लेकिन कोई 2 मंथ्स नहीं हुए, क्योंकि हमने 1 वीक से ज़्यादा दुबई में गुजारा था। तो लेकिन कोई शॉपिंग इतनी, वो कहते हैं ना कब की शॉपिंग भी नहीं की, ना मैं शॉपिंग के लिए गई हूँ, ना मुझे कुछ लेने को दिल कर रहा है। अभी तो खैर ये ट्रेजिडी होगी, इससे पहले भी मेरा लेने देने कुछ दिल नहीं कर रहा था, सिर्फ ये जो शादी है, तो शायद मैं शादी का थोड़ा सा आप लोगों को दिखा दूँ, अगर वो लोग माइंड ना करें तो बाकी दिल ही नहीं कर रहा ना। हालांकि मैं पहले आती थी पाकिस्तान तो ढेरों शॉपिंग कर लेती थी, और ऐसी बेफजूल कपड़े, और इस दफ़ा तो मैंने इतनी सी चीज़ भी नहीं ली है, बल्कि पिछली दफ़ा भी मैंने नहीं ली थी, पापा खान ने लेके दिए थे कुछ, तो दिल ही नहीं कर रहा। उस दिन यूनिवर्सिटी रोड से जा रहे थे तो मैंने देखा तो वहाँ पे सारे डिज़ाइनर है, तो मैंने कहा अच्छे कपड़े पहने, मैंने मुंह मोड़ दिया। मैंने कहा मुझे नहीं लेने, इतने पहने नहीं जाते तो जमा करने से क्या बात है ना।
میں تو بس آنکھیں بند کرتی ہوں تو مجھے کٹے ہوئے ہاتھ، کٹے ہوئے لیگز، کٹے ہوئے سر، اڑا ہوا دماغ، جلا ہوا فیس، اور بس یہی چیزیں نظر آتی ہیں مجھے۔ آپ لوگوں کا نہیں پتا کہ آپ لوگ آج کل کیسے محسوس کر رہے ہو، لیکن جو اورفن بچے میرے ساتھ وہاں پہ پروٹیسٹ میں ہوتے ہیں، جو جلوس میں ہوتے ہیں، تو وہ کہتے ہیں کہ ماما تم نے دیکھا تھا وہ ایسے تھا۔ میں نے کہا بچے تم لوگ نہ دیکھا کرو، تم لوگ کیوں دیکھتے ہو؟ کہتے نہیں وہ ایک بچہ میرے جتنا تھا، ایک چھوٹی بچی ہے وہ مجھے کہہ رہی تھی وہ ایک بچہ میرے جتنا تھا، تو اس کا دیکھا تھا، اس کا منہ کھلا تھا اور منہ میں ساری ریت تھی۔ تو ایسے بچوں کے کتنے دماغ خراب ہوں گے، ان بچوں کی بھی دماغ، وہ جو چلے گئے وہ تو میں خان کو اس دن کہہ رہی تھی کہ کیوں سب لوگ کہتے ہیں کہ وہ بچے سارے ابراہیم علیہ السلام کے پاس ہوں گے کیونکہ وہ ان کا دادا ہے نا۔ تو میں نے کہا یہ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہے، تو خان نے کہا نہیں، ابراہیم علیہ السلام کی اولاد ہے نا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی تو ابراہیم علیہ السلام کی اولاد ہے، تو وہ اس لیے کہتے ہیں کہ بچے اپنے دادا کے پاس ہیں، وہاں خوش ہوں گے۔ ایک پوسٹ تھا تو اس پوسٹ میں کسی نے لکھا تھا کہ میرا ہی پوسٹ تھا، تو اس نے لکھا تھا کہ آج، کیونکہ اس دن میرے خیال میں 700 بچے ایک دن میں فوت ہوئے تھے، تو اس نے لکھا تھا کہ ایک فلسطینی لڑکی تھی، اس نے میری پوسٹ پہ کمنٹ کیا تھا کہ آج آسمان کی طرف ٹریفک بہت زیادہ ہے، کیونکہ بچے جا رہے ہیں دادا سے ملنے، ابراہیم علیہ السلام سے ملنے جا رہے ہیں، تو آج آسمان کی طرف ٹریفک بہت زیادہ ہے کیونکہ وہ جا رہے ہیں نا، تو ٹریفک بہت زیادہ ہوگی۔ تو اس پہ سب کوئی 1000 کمنٹس اس پہ آئے تھے کہ کوئی لکھ رہا تھا کہ بچے وہاں ہیپی ہوں گے، اپنے دادا کی گود میں بیٹھے ہوں گے تو ہیپی ہوں گے، اور کچھ لوگوں نے، فلسطینی لوگوں نے کمنٹ کیا تھا اس کے اوپر کہ وہ اچھے تھے، خوش قسمت تھے کہ وہ چلے گئے ہیں، اور پہلی دفعہ زندگی میں ہم موت مانگ رہے ہیں۔ وہ کوئی بچیاں تھی، بچیوں کا کوئی اکاؤنٹ تھا، میں نے پھر چیک کر لیا کون ہے، تو وہ فلسطینی بچیوں کا اکاؤنٹ تھا، انہوں نے کمنٹ کیا تھا کہ وہ بہت خوش قسمت تھے، وہ چلے گئے ہیں، اور ہم ہر روز اپنے لیے یہ شہادت مانگتے ہیں کہ ہم چلے جائیں، کیونکہ نہ بجلی ہے، نہ گیس ہے، نہ پانی ہے، نہ روٹی ہے، نہ کھانا ہے، تو سفر ہونے سے تو اچھا ہے کہ ہم مر جائیں، یعنی بچے اپنی موت کی دعا مانگتے ہیں۔ تو میرے ہی پوسٹ پہ کسی نے کیا تھا کہ ہمیں پتہ نہیں ہے کہ تمہاری اگلی پوسٹ ہم دیکھ سکے کہ نہیں دیکھ سکے۔ کل ہی ایک پوسٹ میں مجھے اکثر لوگ میرے ساتھ پوسٹ شیئر کر لیتے کہ یہ شیئر کرو، بہت زیادہ اکاؤنٹ والے خود نہیں شیئر کر سکتے، شاید اپنے اکاؤنٹ کا ڈر ہو ان کو کہ ہمارا اکاؤنٹ خراب نہ ہو جائے، تو وہ مجھے پوسٹ بھیج دیتے کہ یہ شیئر کرو ماما، تو میں جب شیئر کرتی ہوں تو اس میں ایک عورت تھی، تو وہ اس کو کھینچ رہے تھے، ربل سے کھینچ رہے تھے، وہ جو سارا کچھ بلڈنگ کے اوپر پڑا ہوا تھا، اس کی ٹانگیں پھنسی ہوئی تھی، لیکن وہ بار بار چیخ رہی تھی عربی میں کہ میرا سر چھپا لو، تو پھر ایک بندہ آتا ہے، اپنا کوٹ اٹھاتا ہے اور اس کے سر سے لپیٹ لیتا ہے، تو پھر وہ زور کرتی ہے باہر نکل کے، ایسا ایمان ہے ان لوگوں کا کہ وہ یعنی لوگوں سے نکال رہی تھی پر وہ چیخ رہی تھی کہ میرا سر ننگا ہے، میرے سر کو کرو۔ تو ایمان ہو تو ایسا ہو، ہم لوگوں کا بھی ایمان ہے، ہم بھی ہیں، کوئی نماز قضا کرتا ہے تو کوئی گالی گلوچ دیتا ہے، تو کوئی کیا تو کیا، اللہ کی کوئی حقوق، انسانوں کے حقوق تو خیر بہت دور کی بات ہے،
इंसानों के हकूक़ तो पता नहीं कोई पूरा कर सकता है कि नहीं, वो तो हम सब ऐसे हैं, लेकिन अल्लाह के हकूक़ हम जानते नहीं हैं। नमाज, इधर अजान हो रही होगी, इधर डांस डपचका जारी होगा, उधर नमाज निकल गई होगी, हम बाज़ारों में फिर रहे होते हैं, चलो नमाज कज़ा करके पढ़ लेंगे। मैंने तो कज़ा नमाज का, मेरी अम्मी कहती थी हमारे मज़हब में कज़ा नमाज है ही नहीं। मुझे नहीं पता, मैं स्कॉलर इस्लाम नहीं हूँ शायद, लेकिन मेरी अम्मी कहती थी कि देयर इज़ नो सच अ थिंग कज़ा नमाज। नमाज तुमसे चली गई, अगर कोई बहुत बड़ा उज़र है तो कोई बात नहीं, लेकिन कहाँ की कहाँ चली गई, कहाँ की कहाँ चली गई। बस उदास हूँ, बहुत ज़्यादा उदास हूँ। और यकीन करें, मैं हर चीज़ अपने व्हाट्सएप स्टेटस पे डालती हूँ। मैं कहती हूँ चलो मेरे बच्चों हर एक को एक क्या शेयर करूँगी, मेरे बच्चे मेरा स्टेटस बहुत देखते हैं, तो मैं कहती हूँ बस जो भी है बस व्हाट्सएप स्टेटस पे फेंकती रहती हूँ। मैं कितने दिन हो गए व्हाट्सएप स्टेटस पे नहीं डाल रही हूँ, पता नहीं किसी चीज़ में दिल ही नहीं लगता। इतनी एक तो दुनिया से बिल्कुल दिल भर गया है, दुनिया से दिल भर गया कसम से। क्या है ये दुनिया, लैंड के लिए झगड़े हैं, पैसों के लिए झगड़े हैं, कोई तेल के लिए मर रहा है, कोई लैंड के लिए मर रहा है, कोई किसके लिए, कोई इज्जत के लिए मर रहा है। बस लड़कियों, अब और मुझसे बात नहीं होती, बस इतना कहती हूँ कि दुनिया से दिल भर गया, कसम से दुनिया से दिल भर गया। See you in next vlog. Allah Hafiz.